अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, आज की इस वीडियो में आपको खुशामदीद कहती हूँ। रमज़ान मुबारक के अंदर हमने सिलसिला शुरू किया था, उसको जिस हद तक हम मुकम्मल कर सकते थे वो किया, और उसके बाद ईद की छुट्टियाँ, और ईद की उन छुट्टियों के बाद हम दोबारा जो है इस सिलसिले को शुरू कर रहे हैं। आज हम गुफ्तगू करेंगे कि औरत का जो मुकाम है इस्लाम में और हमारे माशरे में जो उसकी मौजूदा सूरत हाल है, ये क्या होना चाहिए और इसको किस तरीके से हम बेहतरी की तरफ लेकर जा सकते हैं। हमारे जो रुझानात हैं माशरे में, देखें हमेशा एक जो रूल आम तौर पर चलता है वो है सप्लाई एंड डिमांड का, कि जिस चीज़ की डिमांड होती है उसी को सप्लाई किया जाता है। तो हमारे यहाँ ज़्यादातर जो चीज़ जिसको ज़्यादा पसंद किया जाता है वो है जो कि उम्दा नहीं है, जो कि पसंदीदा नहीं है। जो टिकटॉक पे देख लीजिए, फेसबुक पे, यूट्यूब पे, हर जगह पे जहाँ पे भी औरत अपने आप को एक्सपोज कर रही है या कोई उल्ट पुल्ट हरकतें कर रही है या कुछ ऐसा बोलने में इस तरह के अल्फाज इस्तेमाल कर रही है, और छोटी सी भी कोई ऐसी हरकत है कि जो उसको वायरल करने का बायस बन जाती है और लोग उसको देखते हैं और आगे शेयर भी करते हैं, तो उसको शेयर करने वाले कौन हैं, उसको आगे पब्लिसिटी उसकी करने वाले कौन हैं? वो हम लोग ही हैं। और उसके मुकाबले में अगर कोई सुलझी हुई बात है या संजीदा मौजू है जिसको माशरे में फैलना चाहिए, जिसकी अवेयरनेस क्रिएट होनी चाहिए माशरे में, जिसको हमारे घरों तक जिस आवाज़ को पहुंचना चाहिए, उसको शायद हम उस तरह से नहीं पहुंचाते, या उसके बारे में हमारा जो रवैया है वो इतना ज़्यादा संजीदगी पे माइल नहीं होता। तो ये हम ही हैं उसके पीछे वजह, जो हम कहते हैं कि भी हमारे माशरा इस तरह बेराह रवी की तरफ क्यों जा रहा है या इसके अंदर इस तरह के मसाइल क्यों पैदा हो रहे हैं। तो हम जिस चीज़ को देखना शुरू करेंगे, जिस चीज़ को फैलाना शुरू करेंगे, वही चीज़ आगे फैलती जाएगी। तो आज से ही आप ये तहिया कर लें कि हमने ऐसी चीज़ों को आगे लेकर जाना है कि जो हमारे माशरे के अंदर बेहतरी का बायस बने। तो चंद साल लगेंगे, और उम्मतों की ज़िंदगी में चंद साल कोई मानी नहीं रखते। दुनिया की ज़िंदगी है वो तो बहुत तवील है, और उसके अंदर कौमों का अरूज ज़वाल जो है वो भी सदियों पे मुहित होता है। लेकिन उसके लिए शऊरी कोशिश करनी ज़रूरी है, जद्दोजहद करनी ज़रूरी है, इदराक हो कि हाँ हम गलती की तरफ जा रहे हैं, तो फिर वापसी का रास्ता जो है वो आसान हो जाता है। तो आज मैंने आपसे जो बात करनी है वो है कि अल्लाह ताला ने किस तरह औरत को इतनी ताकत दी है, इतनी सलाहियत दी है कि वो माशरे की इस्लाह का काम कर सकती है। वो नाक़िसुल अक़ल नहीं है, वो कोई कम फ़हम की मालिक नहीं है, बल्कि वो मामले का इदराक बहुत अच्छे तरीके से कर सकती है। मसला सिर्फ़ ये है कि हमने उसको उसकी तरबियत के ऊपर किस हद तक जो है वो फ़ोकस किया हुआ है। क्या हमने बेटे के लिए जितनी अपॉर्चुनिटीज़ रखी हैं, क्या बेटी के लिए भी उतनी ही रखी हैं हमने उसको? क्योंकि हालाँकि बेटी की तरबियत की ज़्यादा ज़रूरत है। बेटी ने एक घर को जाके चलाना है, और घर को चलाने का मतलब है कि उसके ऊपर फिर मज़ीद 4-5 ज़िंदगियों जो हैं वो उसके ऊपर डिपेंडेंट होंगी। तो अगर हम अपनी बेटी को की तरबियत करने में नाकाम हो जाते हैं, तो इसका मतलब है कि हम अगले 5-6 लोग जो उसके ऊपर डिपेंडेंट होने जा रहे हैं, उनके लिए भी फिर हम मोहताज हो जाएँगे। तो बेटियों की तरबियत के ऊपर बेटों की तो करें ही करें, लेकिन बेटियों की तरबियत पे भी बहुत ज़्यादा तवज्जो देने की ज़रूरत है। देखिए सूरह अहज़ाब आयत नंबर जो है वो 35 में अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया है, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, इन्नल मुस्लिमीन वल मुस्लिमात वल मुमिनीन वल मुमिनात वल क़ानितीन वल क़ानितात वस सादिकीन वस सादिक़ात वस साबिरीन वस साबिरात वल ख़ाशिईन वल ख़ाशियात वल मुतसद्दिक़ीन वल मुतसद्दिक़ात वस साइमीन वस साइमात वल हाफ़िज़ीन फ़ुरूजहुम वल हाफ़िज़ात वज़्ज़ाकिरीन अल्लाह कसीरन वज़्ज़ाकिरात अअद्द लहुम मग़फ़िरतन व अजरन अज़ीमा। आप देखिए अल्लाह ताला ने जो कैफ़ियत, जो सिफ़त मोमिन मर्द की बयान की, वही सिफ़त जो है वो मोमिन औरत की भी बयान की है, और दोनों के लिए बराबर की अजर और बराबर का जो है सिला उसका अल्लाह ताला ने यहाँ पे वादा किया है। क्या कहा कि जो मुस्लिमीन हैं, मर्द हैं, जो अपनी विल को सरेंडर कर दें, जो अपनी ख्वाहिशात को सरेंडर कर दें, अपने इरादों को अल्लाह के इरादे के सामने, और मुस्लिमात, और जो अल्लाह के सामने
خواتین وہ جھکیں، مرد ہوں عورت ہوں، مومن مرد ہوں مومن عورتیں ہوں، قانتین اللہ کی طرف جھکاؤ رکھنے والے رجوع کرنے والے مرد آدمی ہوں مرد ہوں یا مسلمان قانتات ہوں عورتیں ہوں، الصادقین سچے مرد ہوں یا صادقات سچی عورتیں ہوں، الصابرین والصابرات صابر مرد ہوں یا صابر عورتیں ہوں، خاشعین خشوع رکھنے والے مرد ہوں خشوع رکھنے والی عورتیں ہوں، متصدقین صدقہ کرنے والے مرد ہوں یا اور صدقہ کرنے والی متصدقات عورتیں ہوں، الصائمین صوم رکھنے والے روزہ دار صائم ہوں مرد، والصائمات اور عورتیں ہوں، والحافظین فروجہم جو اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرنے والے مرد ہوں، والحافظات اور جو عورتیں اس عمل کو کرنے والی ہوں پاک باز ہوں، والذاکرین اللہ کثیرا اور اللہ کا بہت ذکر کرنے والے مرد ہوں، والذاکرات اور عورتیں ہوں۔ تو کوئی تخصیص نہیں ہے کہ مرد کرے گا تو اس کو اس کا اجر زیادہ ملے گا اور عورت کرے گی تو شاید اس کو اجر کم ملے گا، برابر اللہ تعالیٰ نے دونوں کے اعمال کو تولا ہے کہ مرد اچھا کام کرے گا اس کو بھی اسی طرح صلہ ملے گا، عورت کرے گی اس کو بھی اسی طرح سے صلہ ملے گا۔ تو دونوں کے بارے میں کہا اعد اللہ لہم مغفرہ و اجر عظیم، اللہ تعالیٰ نے کے لیے نہ صرف مغفرت جو ہے وہ تیار ہے اللہ تعالیٰ کے ہاں، بلکہ اجر عظیم بھی اللہ نے اپنے جناب خاص سے ان کو عطا کرے گا۔ اور اس کے ساتھ ساتھ دوسری مقام جس کو دیکھنے کی ضرورت ہے کہ اللہ تعالیٰ نے مومن مردوں مومنوں کے لیے خواہ وہ مرد ہوں یا عورت دو خواتین کی مثالیں بیان کی ہیں اور کہا ہے کہ یہ تمہارے لیے یہ ان میں مثال ہے، ان کو اپنے لیے نمونہ بناؤ۔ اب دیکھیے کہ وہ دو مثالیں یا جو دو نمونے اللہ نے ہمارے سامنے رکھے ہیں وہ کیا ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے سورہ تحریم میں کی آخری جو دو آیات ہیں 11 اور 12 اور اس میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا ہے ضرب اللہ مثلا للذین آمنوا، اللہ تعالیٰ ان لوگوں کے لیے مثال بیان کرتا ہے کن لوگوں کے لیے آمنوا جو ایمان لائے ہیں، ایمان والوں کے لیے مومنین کے لیے مثال بیان ہو رہی ہیں، کس کی؟ امرأۃ فرعون کی عورت کیا تھا، کب وہ ہمارے لیے نمونہ بن گئی؟ جب اس نے کہا ربی اے میرے رب ابنی لی اندق میرے لیے بنا دیجئے اندق اپنے پاس بیتن فی الجنہ جنت میں ایک گھر، ونجنی من فرعون اور مجھے بچا لیجئے فرعون سے، وعملہ اور اس کے عمل سے۔ یعنی مرد اگر غلط کام کرتا ہے، وہ رشوت لے رہا ہے، کرپشن کر رہا ہے، کوئی بھی برائی اس کے اندر موجود ہے، تو عورت کو یہ نہیں کہا گیا کہ وہ اس کو شاباشی دینے والی بن جائے، وہ اس کی شریک کار بن جائے، وہ اس کے ساتھ شامل ہو جائے کہ جی مجبوری ہے کیا کریں میرا شوہر ہے، نہیں۔ اللہ تعالیٰ نے کہا کہ نہیں، اگر وہ مرد غلط کام کر رہا ہے تو تمہارا کیا کام ہے کہ تم اگر اس سے الگ نہیں ہو سکتی تو مسلسل دعا کی حالت میں رہو کہ اللہ تعالیٰ تمہیں اس کے عمل کے جو شر ہے اس سے محفوظ رکھے اور اس کا اجر تمہیں اللہ کی طرف سے ملے۔ اور کہا کہ میرے لیے اپنے پاس اللہ تعالیٰ میرے لیے اپنے پاس جنت میں گھر بنا دیجئے اور مجھے فرعون اور اس کے عمل سے بچا لیجئے، وَنَجِّنِي مِنَ الْقَوْمِ الظَّالِمِينَ یعنی وہ مجبور بھی ہے وہاں پہ کہ وہ جو گروہ ہے جس میں وہ پھنسی ہوئی ہے فرعون کی بیوی، وہ کیا ہے؟ ظالم لوگ ہیں، ظالم لوگوں میں وہ گھری ہوئی ہے، لیکن اس کے باوجود وہ اللہ سے دعا کر رہی ہے کہ یا اللہ مجھے ان لوگوں سے بچا لے، اس کے عمل کے شر سے بچا لے، میں اس کے عمل میں شریک نہیں ہوں، یہ غلط کام ہے اور میں اس سے بری ہوتی ہوں، اور مجھے اس کا صلہ جو ہے وہ اپنے پاس عطا کر اپنے پاس جنت میں میرے لیے گھر بنا دے۔ ایک تو یہ مثال ہمارے سامنے فرعون کی بیوی کی آئی جن کا نام جو ہے وہ تاریخ میں بتایا جاتا ہے کہ آسیہ تھا، اور دوسری مثال جو اللہ تعالیٰ نے مومنوں کے لیے بیان کی ہے وہ کون سی ہے؟ وہ ہے وہ مریم، اور مریم کی مثال ان کے سامنے بیان کرو، ابنۃ عمران یہ عمران کی بیٹی تھیں، التی احسنت فرجہا جس نے اپنی پاک بازی جو ہے اس کو قائم رکھا، فنفخنا فیہ من روحنا اور اس میں ہم نے اپنی روح پھونک دی، وصدقت بکلمات ربہا اور اس نے اپنے رب کے جو کلمات ہیں ان کو پورا کر دکھایا، وکتبہ اور اس کی کتابوں کو، وکانت من القانتین اور وہ قنوت کرنے والی تھی، اپنی رب کی طرف رجوع کرنے والی تھی، یعنی اس نے معاشرے کے پریشر کو نہیں اپنے آڑے آنے دیا بلکہ اس نے جو ایک پاک بازی کی روش تھی اس کو قائم رکھا اپنے لیے، اور اس نے
जो एक ट्रेंड जिस तरह चलता है या जो गलत काम होते हैं उनसे अपने आप को बचा के रखा। तो ये दो मोमिनों के लिए अल्लाह ताला ने मिसालें बयान की हैं जो कि ख़वातीन की मिसालें। तो औरत का मुकाम अल्लाह ताला ने बहुत ऊंचा रखा है, मर्द को कव्वाम बनाया है क्योंकि वो अपना माल खर्च करता है और दोनों के जो दायरा कार हैं अमल के वो अल्लाह ताला ने अलग अलग बयान किए हैं। तो इस ज़िमन में हमें बहुत ज़्यादा ज़रूरत है कि हम ख़वातीन को जो है वो अपने ज़हनों में हकीर समझना छोड़ दें। हम अपने ज़हनों में उनको उनके मुकाम पे बिठाएं। हम ऐसी ख़वातीन को सपोर्ट करें यानी जो माशरे के अंदर बेहतरी लाने की ख़्वाहां हैं और उनके लिए जो है और ऐसी ख़वातीन जो माशरे के अंदर अल्लाह ने कहा है कि जो बेहयाई की बातें उनको फैलाते हैं तो उनका हमें मुमिद्दो माविन नहीं बनना। वो चीज़ें खुद ब खुद ठीक हो जाएंगी जब वो खुद भी देखेंगी कि जी हमें तो पजीराई नहीं मिल रही, तो ऑब्वियसली वो भी इस चीज़ को छोड़ने वाली बनेंगी, वो भी दूसरी तरफ आने वाली बनेंगी। लेकिन बहुत ज़रूरत है कि इसके लिए हम सपोर्ट करें इन तमाम अफराद को जो कि माशरे की इस्लाह के ख़्वाहां हैं, जो कि अपनी ज़ात की इस्लाह के साथ साथ माशरे के अंदर भी उम्दा चीज़ें देखना चाहते हैं, इसके अंदर हुस्न देखना चाहते हैं, इसके अंदर उम्दगी देखना चाहते हैं, एक आइडियल सोसाइटी की तलाश में हैं। तो ये हमारी कोशिशों के बगैर मुमकिन नहीं होगा, हमारी सपोर्ट के बगैर मुमकिन नहीं होगा। तो इस सिलसिले को हम इंशाल्लाह जारी रखेंगे। ख़वातीन के हवाले से मज़ीद भी हम गुफ्तगू करते रहेंगे। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।